सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। मेरे प्यारे आका अलैहिस्सलाम के प्यारे दीवानों, वो रसूल जो गरीबों को बहुत ऊपर उठाने आए थे और कौम को पैगाम दिया मेरे आका ने कि जन्नत की भी कुंजी है, जैसे हर चीज की कुंजी होती है और जन्नत की कुंजी गरीबों से मोहब्बत है। जिसके दिल में गरीब से प्यार नहीं है, आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते गोया कि वो जन्नत की कुंजी भूल चुका है, जन्नत की कुंजी खो चुका है। आज आप देखें, अगर कोई गरीब हमें जनाजे में बुलाए, हमारे पास टाइम नहीं, कोई गरीब हमें दावत दे, अपने पास टाइम नहीं है। ये ऐसी खुदगर्जी का दौर है। रिवायतों में आता है एक औरत थी, बहुत गरीब थी, मदीने मुनव्वरा में, उसका नाम आलिया था और वो बीमार थी। अल्लाह के हबीब ने फरमाया इसका इंतकाल का वक्त करीब है, अगर इसका इंतकाल हो जाए तो मुझे इत्तला करना। सरकार ने कहा इत्तला करना। इत्तेफाक कि वो आधी रात के वक्त उसका इंतकाल हुआ और चूंकि हुजूर का हुक्म है कि जब किसी का इंतकाल हो तो बहुत जल्दी उसको दफन किया करो, बस जितना टाइम लगे कफन दफन में। पता नहीं खुदा जाने लोग बिला उज़्र शरई रात रात भर मैयत को क्यों रखते हैं, दिन दिन भर मैयत को क्यों रखते हैं। वो बेटी आ रही है, वो भतीजी आ रही, वो पोती आ रही, वो पोता आ रहा है, वो बेटा आ रहा है। जिंदगी भर जो कभी सीधे मुंह नहीं पूछते थे, अब उनके लिए मैयत को रखा जाता है। वो करेगा क्या आकर के? कुछ नहीं करना उसने। सुन्नत रसूल लोग तर्क करते हैं। आकाए करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते जब इंतकाल हो तो तदफीन में जल्दी किया करो, बस उतनी देर है जितना देर इंतजाम में है, बाकी इसके और उसके आने का इंतजार नहीं करना चाहिए। तो रात की तारीकी में उनका इंतकाल हुआ, जिसको आलिया कहते थे। गरीब थी वो और वो मस्जिद नबवी शरीफ में झाड़ू दिया करती थी। और जब इंतकाल हुआ, इत्तेफाक से रातों को कयाम करने वाले रसूल उसी रात को सो गए। साहबा ने सोचा इस गरीब की मैयत में शिरकत से बहुत ज्यादा बेहतर है कि हुजूर आराम करें। लोगों ने हुजूर को इत्तला नहीं की। सुबह हुई, गरीब परवर रसूल ने पूछा आलिया की तबीयत कैसी है, आलिया का क्या हाल है। अब तो लोग गरीब की खैरियत ही नहीं पूछते, मगर अर्श बरी पर कदम रंजा फरमाने वाला, जिसकी नालैन को बोसा देने में अर्श की मेराज हो जाए, वो रसूल कहते आलिया कैसी है। साहबा अर्ज करते हैं हुजूर उसका इंतकाल हो गया। सरकार ने फरमाया मुझे इत्तला नहीं दी, हुजूर आप सो गए थे, हमने सोचा हुजूर की नींद में खलल क्यों करें। आका फरमाते हैं कि जब मैं मौजूद हूं तो किसी के इंतकाल पे मुझे खबर दिया करो। और वो आलिया नाम की खातून, हुजूर ने उसकी खैरियत पूछ करके गोया कि उस आलिया को इतनी ओलिया बना दिया कि आज भी लोग जो है वो उसका जिक्र हदीस में कर रहे हैं। महफिलों की जीनत बन गई है आलिया। अल्लाह अकबर। मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, फिर आका फरमाते तुमने मुझे इत्तला नहीं दी और वो मेरी बरकत से बज़ाहिर महरूम हो गई, इसलिए एतबार से कि मैं उसके जनाजे में शरीक नहीं हुआ। आका फरमाते चलो मैं अब उसकी कब्र पे चलते हैं। हुजूर जनाजे में नहीं गए तो हुजूर उसकी कब्र पर तशरीफ ले गए और वहां जा करके एक रिवायत यह कि हुजूर ने जनाजा पढ़ी और एक रिवायत यह है कि अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए मगफिरत की दुआ फरमाई। आपसे मैं पूछना चाहता हूं, ये गरीबों के साथ हमदर्दी का अंदाज और यतीमों के साथ क्या। ओहद के मैदान में 3 हिजरी में जंग ओहद हुई। एक बच्चा हुजूर के पास आया और बड़ी मासूमियत से पूछा हुजूर मेरे अब्बा कहाँ हैं। इत्तेफाक की बात ये, अब बच्चे तो बच्चे होते हैं, बच्चों का अपना अंदाज होता है। बच्चे ने पूछा हुजूर मेरे अब्बा कहाँ हैं। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत करीमा थी, हुजूर जल्दी से किसी को गम की खबर नहीं देते थे। अक्सर हुजूर अलैहिस्सलाम लोगों को ऐसी खबर देते थे कि इंसान खुश हो जाए। गम की खबर हुजूर अलैहिस्सलाम जल्दी से किसी को नहीं देते थे। जब उसने कहा हुजूर मेरे अब्बा कहाँ है, सरकार अलैहिस्सलाम ने इत्तला आई थी कि उसके वालिद शहीद हो चुके हैं, तो सरकार ने फरमाया तेरे अब्बा तो शहीद हो गए। वो रोने लगा, हुजूर मेरे अब्बा चले गए। अल्लाह के हबीब ने उसके सर पे हाथ रखा और हाथ रख करके फरमाया क्या तू इस बात पर खुश नहीं है कि तेरे अब्बा शहीद होने के बाद मोहम्मद तेरे अब्बा है और आयशा तेरी अम्मी है। एक मर्तबा एक यतीम बारगाह रिसालत में आया और अर्ज करने लगा या रसूल अल्लाह, मेरी माँ बेवा हो चुकी और मैं यतीम हूँ, मैं, मेरी अम्मी और मेरी बहन, हम तीनों बहुत भूखे हैं। सरकार हमारा कोई पोसाने हाल नहीं है। आका आप हमारी मदद फरमाएं, इसलिए कि आपकी चौखट से कभी कोई खाली नहीं जाता और आप हमेशा मदद करते हैं। उस वक्त मेरे सरकार ने उस बच्चे से कहा जाओ मेरे घर पे और मेरे घर जा कर के कहना कुछ है, वो जो दे वो ले करके आओ।
وہ جو دیں وہ لے کر کے آؤ، پھر میرے پاس حاضر ہونا۔ وہ گھر گئے، وہ بچہ گھر گیا تو گھر سے 21 کھجوریں ام المومنین نے اس کو دیا۔ وہ 21 کھجوریں لے کر کے آیا، حضور 21 کھجوریں ہیں۔ سرکار نے فرمایا 7 تمہارے لیے، 7 تمہاری بہن کے لیے اور 7 تمہاری امی کے لیے۔ اور حضور علیہ السلام نے پھر اس کو ہاتھ میں لیا اور ہاتھ میں لے کر اس کے اندر برکت کی دعا کی، فرمایا اب روزانہ ایک ایک کھایا کرنا۔ وہ بچہ لے کر کے جیسے ہی گیا، راستے میں ابھی وہ آگے بڑھا، یہ منظر حضرت معاذ نے دیکھا۔ حضرت سیدنا معاذ ابن جبل یہ حضور کے صحابی ہیں۔ اس حدیث میں حضرت سعد ابن ابی وقاص کا نام بھی آتا ہے، لیکن حضرت معاذ نے دیکھا، حضور علیہ السلام اس کو جاتا دیکھ رہے تھے۔ حضرت معاذ آئے اور آنے کے بعد اس بچے کے سر پہ ہاتھ رکھا، کیونکہ جانتے تھے کہ یہ یتیم ہے، اور اس سے پوچھا کیا حال ہے۔ اس کے بعد وہ بچہ چلا گیا۔ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل سجی ہوئی تھی۔ صحابہ کو مزید ترغیب دینے کے لیے اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اے معاذ تو نے اس بچے کے سر پہ ہاتھ کیوں رکھا اور اس سے تو نے خیریت کیوں پوچھی؟ عرض کی یا رسول اللہ مجھے معلوم ہے کہ وہ بچہ یتیم ہے اور وہ اس وقت پریشان حال ہے۔ میرے آقا فرماتے ہیں اے معاذ تجھے معلوم ہے جب کوئی شخص کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ عرض کی اللہ جانے اور اس کا رسول جانے۔ آقا نے ارشاد فرمایا جب کوئی شخص کسی یتیم کے سر پہ ہاتھ رکھتا ہے تو اس کے ہاتھ کے نیچے جتنے بال آتے ہیں اللہ اتنے اس کے درجات کو بلند فرماتا ہے اور اس کو اتنی نیکیاں عطا فرماتا ہے، اور جتنے بال اس کے ہاتھ کے نیچے آتے ہیں اللہ اتنے غلاموں کو آزاد کرنے کا ثواب عطا فرماتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، آپ اندازہ کریں کس قدر میرے آقا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے غریبوں کی غمگساری فرمائی اور غریبوں کا خیال فرمایا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ اکبر، آپ اس کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے اور ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے کہ غریبوں پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شفقتیں کیا تھی، اور غریبوں کا دل دکھانا حضور علیہ السلام کو اتنی اذیت دیتا تھا کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اس سلسلے میں بہت زیادہ تنبیہ فرمائی۔ ایک مرتبہ ابو سفیان یہ مکہ کے رئیس تھے اور یہ مسلمان نہیں ہوئے تھے، تو بہت ساری جنگوں میں یہ آگے آگے تھے، اس لیے مسلمان حضرت ابو سفیان سے جو ہے وہ بہت نفرت کرتے تھے جب وہ اسلام قبول نہیں کیے تھے۔ ایک مرتبہ ابو سفیان کسی کام سے مدینہ منورہ آئے تو اس وقت مدینہ منورہ میں 3 غریب صحابہ، ایک حضرت بلال، ایک حضرت صہیب رومی اور حضرت سلمان فارسی، یہ بہت غریب صحابہ تھے، اس لیے کہ صہیب روم سے آئے تھے، سلمان فارس سے آئے تھے، بلال حبشہ سے آئے تھے، گویا کہ یہ لوگ مہاجر ہی تھے اور یہ لوگ بہت دور سے آئے تھے، ان کا کوئی خاندان نہ تھا، ان کے کوئی رشتہ دار نہ تھے، ان کا کوئی قبیلہ نہ تھا، اس لیے بہت غربت کی زندگی یہ گزارتے تھے۔ ان تینوں نے ابو سفیان کو دیکھا اور ابو سفیان کو دیکھنے کے بعد ان تینوں نے اسلامی غیرت کے ساتھ کہا کہ یہ چلتا پھرتا کیسے ہے، مسلمانوں کی تلوار نے ابھی تک اس کی گردن نہیں اڑائی۔ یہ جملہ حضرت ابو بکر صدیق نے سن لیا۔ سننے کے بعد ان تینوں کو کہا تم یہ جو بات کر رہے ہو، مکے کا سردار ہے وہ ابو سفیان، مکے کا سردار ہے، اس کے متعلق ایسی بات کر رہے ہو؟ اور اس کے بعد آپ تشریف لائے صدیق اکبر بارگاہ رسالت میں، کیونکہ حضور علیہ السلام کی تربیت تھی، دل میں کھٹک تھی کہ میں نے ایک کافر کے لیے اور جو وہ شخص جس کے لیے غیرت کی باتیں وہ غریب کر رہے تھے اس کے لیے میں نے ان کو ایسا کیوں کہہ دیا۔ تو یہ معاملہ انہوں نے بارگاہ رسالت میں پیش کیا اور بارگاہ رسالت میں پیش کرنے کے بعد عرض کیا یا رسول اللہ میں نے سلمان کو، صہیب کو اور بلال کو ابو سفیان کے لیے ایسی ایسی بات کہہ دی۔ آقا فرماتے ہیں شاید تو نے غریبوں کا دل دکھا کر اللہ کو ناراض کیا، اس لیے کہ جو کسی غریب کا دل دکھائے گا اس سے اللہ ناراض ہوگا، اور اللہ جس سے ناراض ہوگا اللہ تعالیٰ اس کی نیکیوں کو ضائع کر دے گا۔ حضرت ابو بکر صدیق نے کی عرض کی حضور میں کیا کروں؟ ارشاد ہوا کہ اب تو نے جو غریبوں کو ناراض کیا ہے جب تک تو ان کو راضی نہ کرے اللہ بھی تجھ سے راضی نہیں ہوگا، اگر وہ تجھ سے ناراض ہے تو۔ صدیق اکبر دوڑے گئے، صدیق ابو بکر صدیق اللہ اکبر، جن کے لیے خدا کی رضا سب کچھ تھی، مصطفیٰ جان رحمت کی رضا سب کچھ تھی، ان 3 غریب صحابہ میں حضرت بلال تو وہ تھے نا جن کو خرید کر آزاد کرنے والے صدیق اکبر ہیں، اور یہ واقعہ مدینہ منورہ کا ہے۔ اللہ اکبر،
अबू बकर सिद्दीक ने बिलाल हबशी को खरीद करके आजाद किया, लेकिन उनके लिए ऐसा जुमला जबान से निकला, अल्लाह के हबीब फरमाते जिसने गरीब को नाराज किया खुदा नाराज है, जब तक कि वो राजी ना कर ले खुदा राजी नहीं होगा। सिद्दीक अकबर दौड़े दौड़े गए और तीनों से कहा क्या तुम लोग नाराज हो गए? तीनों ने कहा नहीं तो बस बात हुई और हो गई। कहा कि अगर नाराज हो गए तो अबू बकर तुमसे माफी तलब करता है, उसके एवज में जो चाहे मुझसे ले लो, लेकिन मुझे माफ कर दो। उन्होंने कहा नहीं हम तो नाराज नहीं हुए, बस बात हो गई और हो गई। अल्लाह अकबर। एक अपने वक्त का इतना बड़ा जलीलुल कद्र सहाबी और गरीबों के पास उनको खुद से भेजना ये कह करके कि जाओ और उनसे माफी तलब करो, ये इस्लाम का कितना हसीन निजाम है, गरीबों की अहमियत को कितना वाज़ेह करता है।